वेलकम बैक। प्रोग्राम बात क्या है। आज हमारा मौजू है ख़ातीन के विरासती हुकूक का इस्तेहसाल और माशरती दबाव। मैं सैयदा साइमा हसन बुखारी साहिबा से मुखातिब हूँ और उनसे पूछना चाहता हूँ कि आप मुझे बताइए, हम बात कर रहे हैं माशरती दबाव की। मैंने देखा है कि बहुत सारी बहनें मिलकर एक ऐसी बहन को मनाने जाती हैं जो मान नहीं रही होती, जो अपने हिस्से से दस्तबरदार होना नहीं चाहती। वो कहती है कि मुझे अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हक़ दिया है, मुझे शरीयत ये हक़ देती है, मुझे कानून पाकिस्तान का ये हक़ देता है कि मैं अपनी विरासत से महरूम न रहूं। तो उसको मनाने के लिए ख़ातीन यानी उसकी बहनें ही उसके ऊपर प्रेशर डाल रही होती, दबाव डाल रही होती, बाकायदा एक वफ़द बन के जाता है। और मैंने पंजाब के कई शहरों में और देहातों में ख़ास तौर पर ये राज देखा है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगी? बिल्कुल सही। ऐसे बहुत से वाकयात हमारे इर्द गिर्द होते हैं जिनमें एक माँ ने अपनी बेटियों, एक बेटी ने कहा कि मुझे वो बेवा हो गई, बच्चे छोटे थे, उसके वो कुछ काम नहीं कर सकती थी, उसने कहा मुझे मेरी प्रॉपर्टी का हिस्सा दे। माँ ने उसको वार्निंग दी कि भाई तुझे कत्ल कर देगा, तुम कत्लो गारत चाहती हो। तो माँ खुद यानी कि बजाय ये कि बच्ची का साथ देती और उसका हक दिलवाती, वो चूंकि खुद अपनी पोजीशन भी बाज़त माएँ खुद बेटों पे डिपेंड कर रही होती हैं, लेकिन जहाँ पर शरीयत का हुक्म है वहां पर तो हम अपनी जाती मफादात या इस तरह की चीजों को नहीं रख सकते। तो ऐसी बहनें भी मिलके कि भाई के साथ मामला खराब नहीं हो, मेके आबाद रहे और इस तरह की, ये सरासर नाइंसाफी है। और इसके लिए अभी हमारी ये वकील भाई भी फरमा रहे थे कि एजुकेट करने की जरूरत है। एक चीज तो ये है कि सोसाइटी को एजुकेट करने की जरूरत, उससे मैंने सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोगों को भी देखा है। पहले तो हम लोग ये सुनते थे कि वही इलाकों के अंदर है। अब बहुत सी वकला हमारी बहनों से भी मुलाकात होती है तो वो कहती है हमने बड़े लोगों को जेलों के अंदर जाते निकलते और केस हम आपस में किए हुए इतने ज्यादा केसेस आ रहे हैं कि भाई हर चीज अपनी बहनों को हक देने के हक में नहीं होते और बहनों को जरूरत हो रही, अगर वो केस तो वो अरसा दराज तक वो केस जो है चलते रहते हैं। अब पढ़े लिखे लोग भी इस चीज से दस्तबरदार नहीं होना चाहते और अपनी बेटियों को या बहनों को हिस्सा नहीं देना चाह रहे होते। तो इसमें विरासत के हिस्से के लिए ना एक और चीज हमें देखने में आती है कि हमारे पास कई मिसालें हैं बड़े बड़े खानदानों की और बड़े बड़े नामों के, जिसमें बेटियों की शादी खानदान के अंदर सिर्फ इस वजह से और गैर मौजूद शादियां इस वजह से कर दी जाती थी ताकि जायदाद का हिस्सा बाहर ना देना पड़े। और उसके नतीजे में आखिर में ये हुआ कि उस बेटी बहन को कत्ल कर दिया जाता था, किसी भी तरीके से, किसी भी गैर महसूस तरीके से उसकी जिंदगी का खात्मा कर दिया जाता था जब पता चलता था कि वो बगावत पे उतरने वाली है या वो अपना हक मांग रही है। जी, जबकि ये ज़माने जाहिलियत का है, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जाहिलियत को और इन रिवाजों को और इस तस्वुर को कला कमा किया। इतनी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकालीफ सही, ख्वातीन के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ फरमाया उस सोसाइटी के अंदर। वहां तो इतने खौफज़दा थे कि बच्चियों को पैदा होते ही जिंदा दरगोर किया जाता। मैं एक जगह पढ़ रही थी कि एक औरत की यहाँ डिलीवरी होती तो उससे पहले ही एक कब्र खोद देते थे रूम के अंदर ही, और बच्ची को मारने पर भी टाइम नहीं लगाते थे कि इसकी आवाज कहीं हमसायों में नहीं चली जाए, और वो बच्ची को जिंदा दरगोर पैदा होते ही, लड़का होता रख लेते, बच्ची को जिंदा दरगोर कर दिया जाता। और इस आलम नबी पाक सल्लम ने इतना मोटिवेट किया, इतनी बशारतें दी अपने सहाबा को कि वही सोसाइटी जो बच्चियों को जिंदा दरगोर करने पे फख्र समझती थी, वहां पर सहाबा किराम जिंदा दरगोर करने वालों से बच्चियां खरीद के अपनी बेटियां बना लिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह का मुआशरा जो था तश्कील दिया। बहुत सी लड़कियां सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आती, अपने केसेस लेकर आती और अपनी प्रॉपर्टी के हवाले से बताती, और उनका केस सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो थी उस आवाज को उठाती और उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करती और उनके हकूक दिलवाती। तो नबी सैयदा साइमा हसन बुखारी साहिबा, आप एक इस्लामिक स्कॉलर है, एक पाकिस्तान की सियासी जमात की रुकन है, जमात इस्लामी पाकिस्तान की, इसके अलावा एक वेलफेयर का इदारा चला रही हैं, और आज के प्रोग्राम में आप खातीन का मुकदमा लड़ रही हैं, उनकी जानिब से आप हमारे साथ हैं। तो मैं चाहता हूं कि आखिर में तमाम जो भाई और बाप सुन रहे हैं उनको एक छोटा सा मैसेज, एक बेटी की तरफ से, एक माँ की तरफ से, आपकी तरफ से जाना चाहिए। हाँ जी, अभी अल्ताफ भाई ने आपसे अर्ज करी थी कि हम बरकत चाहते हैं, हम रहमतें चाहते हैं। नबी मेहरबान सल्लम ने औरत की जात को हर हैसियत में एक खूबसूरत
جو تھا اس کا ایک تصور دیا. آپ وسلم نے 2 چیزوں کو خوبصورت کہا دنیا کی, کہا کہ مجھے 2 چیزیں پسند ہیں, ایک خوشبو اور ایک عورت. عورت کس حیثیت میں؟ بیٹی کی حیثیت میں, ماں کی حیثیت میں, بہن کی حیثیت میں اور بیوی کی حیثیت میں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیوں میسج دے گئے؟ یعنی 2 چیزیں پسندیدہ دنیا کی کہیں, یہ امت کے مردوں کے لیے. آپ دیکھیں کہ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی سب تعلیمات کی اور اس کی جو برکات ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ اب امپلیمنٹیشن ہو, ان کے احکامات پر عمل کیا جائے. اصل میں نا مال کتنا ہے, اور جب مال کی بات آتی ہے تو بڑے بڑوں کے دماغ خراب ہوتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں. لیکن جب نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم سے محبتوں کے دعوے ہیں نا, اگر ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو ماننے والے ہیں, تو میری یہ گزارش ہے اپنے سب امت کے بھائیوں سے, باپوں سے, بیٹوں سے, کہ اپنی بیٹی کا حق دے. یقین جانیے اللہ پاک آپ کے رحمتوں کے دروازے کھول دے گا, آپ کو ان راستوں سے رزق دے گا جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے لیے کتنا پروٹوکول کرتے تھے. سفر پہ جاتے تو آخر میں سب سے پہلے ان سے مل کے جاتے, سفر سے واپس آتے سب سے پہلے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ملتے. یہ سب کیا میسج تھا؟ بہن آتی ہے تو اس کو کتنا لوٹاتے ہیں, اس کو بکریاں اور خزانے دے کے سیدہ شیما کو بھیجتے ہیں. پھر اسی طرح سے ماؤں کو جو دودھ پلائی رضائی مائیں تھیں, ان کو میری ماں اور بی بی حلیمہ سعدیہ آتی ہیں اور ان کو کتنا نواز کے بھیجتے ہیں. یہ سب کیا پیغام ہے؟ وہ تو خود سے دینے کا ہے, تو یہ تو ان کے حق ہیں جو اللہ نے مقرر کر دیے ہیں. تو اگر ہمیں سدا یہاں نہیں رہنا, ہمیں رب کے حضور پہنچنا ہے اور ہم نے اللہ کے جواب دے ہیں ہم, ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے خوشی خوشی ان کے حق دیں. یقین جانیے, مجھے یقین ہے, اس بات میں میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رحمتوں کے برکتوں کے دروازے کھولے گا اور خوشحالیاں دے گا. یہ میرا پیغام ہے. ہم اچھے کی امید رکھتے ہیں اور سوال منتقل کرتے ہیں عبد الماجد چودھری کی طرف. این جی او سیکٹر کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتا تھا, لیکن اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ آپ ان پلیٹ فارم کو واضح کر دیں کہ جہاں پہ اپنے حق کے لیے آواز بلند کر سکتی ہیں خواتین, کہ اگر ان کے وراثتی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے, ان کا استحصال کیا جا رہا ہے, تو کہاں کہاں وہ اپنی آواز بلند کر سکتی ہیں, اپنی درخواست کہاں پیش کر سکتی ہیں؟ جی بالکل, اس پہ خاتون محتسب کے نام سے ایک ادارہ موجود ہے جس کے جو ڈویژنل جو لیول پہ اس کے آفیسز موجود ہیں. خواتین کو چاہیے کہ وہاں پہ جو اپنا مدعا ہے, اپنا جو کیس ہے, جو ان کا گریوینس ہے, وہ وہاں پہ پیش کریں, اور وہ بہت سپیڈی جو ہے وہ اس کا ریلیف وہاں پہ ان کو ڈلیور ہوتا ہے. اگر کسی بھائی نے کسی بھی رشتے میں اس میں جس میں سے ان کا حق بنتا ہے, زمین پہ قبضہ کیا ہوا ہے, اس کو رینٹ آؤٹ کیا ہوا ہے, اور وہ سمجھتی ہیں کہ وہ ان کا حق ہے اور ان کو لینا چاہیے, تو ان کو بلا جھجک وہاں اس فورم پہ وہ رابطہ کریں. اس میں ڈی سی کا آفس جو ہے وہ بھی انوالو ہوتا ہے, مقامی پولیس کو بھی انسٹرکشن جاری ہوتی ہیں. تو یہ وہ اگر خواتین کے ذہنوں میں وہ ٹپیکل جو لٹیگیشن والا ایک خوف ہوتا ہے, اگر وہ ہے تو وہ اپنے ذہن کو نکالیں. اس اعتبار سے گورنمنٹ بہت سنجیدہ ہے اور انہوں نے بہت سنجیدگی سے یہ اقدام کیا ہے. تو میں اپنے توسط سے بھی اپیل کروں گا کہ جو آپ کا حق آپ کو اللہ اور اللہ کا رسول اور آپ کی ریاست پاکستان دیتی ہے, وہ اپنا حق کسی صورت بھی کمپرومائز نہ کریں. اچھا, اس میں مزید تھوڑی سی وضاحت کر دیں کہ ہم اس میں کچھ کنڈیشنز رکھتے ہیں. جیسے ایک ماں ہے, وہ کسی کی بہن تھی اور اس کے باپ سے اور بھائیوں سے اس کو وراثت ملنا تھی, تو اس کو سوشل پریشر کے اندر وہ جائیداد کو ہبہ کروا لیتے ہیں یا ان کے حصے کو ہبہ کروا لیتے ہیں. کیا وہ ہبہ واپس ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ اگر ہو سکتا ہے تو اس کی کیا کنڈیشنز ہیں؟ دیکھیں, اگر تو جو ماں ہے جس نے وہ ہبہ کیا ہے, وہ اپنی زندگی کے اندر اس ہبہ کو چیلنج کرتی ہے اور وہ اس چیز کو ڈینائی کرتی ہے کہ یہ جو سو کالڈ ہبہ ہے یہ میں نے نہیں کیا, یا اگر مجھ سے کروایا گیا ہے تو کن صورت میں کیا گیا ہے, تو وہ جو ہبہ ہے وہ ریووک ہو سکتا ہے, وہ ختم ہو سکتا ہے. پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہے مفتی ڈاکٹر عمران صاحب نے. آپ اسلامک اسکالر ہیں, ان کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. مفتی ڈاکٹر علی عمران صاحب, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم محمد الطاف سومرو صاحب, مہمان گرامی اور تمام آپ کی ٹیم کو محبتوں برا سلام. بہت شکریہ. آج کا موضوع یقیناً آپ تک پہنچا ہوا ہے, خواتین کے وراثتی حقوق کا استحصال اور معاشرتی دباؤ.
آپ چونکہ ایک اسلامک اسکالر بھی ہیں اور ایک مرد بھی ہیں، باپ بھی ابھی بنے ہوں گے یا بن جائیں گے انشاءاللہ، اور بھائی بھی یقیناً ہوں گے، اور کسی ماں کے بیٹے بھی ہیں، تو اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ مردوں کی جانب سے خواتین کو جو اسلام نے حق دیے ہیں وراثت میں، وہ پنجاب اور پاکستان کے بہت سارے علاقوں میں غصب کر لیے جاتے ہیں، تو ان پہ ذرا ایک بطور مرد آپ تھوڑی سی روشنی ڈالنا پسند کریں گے کہ ایسا کیوں کر ہو رہا ہے؟ جی بسم اللہ، بہت شکریہ سر، یہ موضوع انتہائی اہم اور بہت ہی لائق توجہ ہے جس کی طرف آپ نے توجہ دلائی، اور یقیناً یہ آپ کی جہاں دیدگی کا ایک بین ثبوت ہے۔ یقیناً بہت سارے اسکالرز نے پہلے بھی بات کی ہوگی اس موضوع پہ کہ خواتین کے حق وراثت کی تفہیم ہے، اس میں رکاوٹیں کیا کیا ہو سکتی ہیں، استحصال کیوں ہو رہا ہے، اس کا حل کیا ہے، اس محرومی کو ختم کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں، اور اس کا قانونی اور شرعی پہلو کیا ہو سکتا ہے۔ تو میں اس کو چند ایک پوائنٹ کے ساتھ کنکلوڈ کرنے کی کوشش کروں گا۔ جی پلیز۔ کہ سب سے پہلے تو ہمیں یہ جاننا ہے کہ جو حق وراثت ہے اس کو علم فرائض کہتے ہیں۔ علم فرائض کہتے ہیں، اس کا فرائض کا مطلب یہ ہوتا ہے عربک میں مقررہ حصہ، کہ ورثاء کو مقررہ حصہ ان تک پہنچایا جائے۔ پھر سر بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ بنیادی طور پہ علم کی دو قسمیں ہیں۔ ایک علم وہ ہے جس کا تعلق انسان کی حیات کے ساتھ ہے، اور دوسرا علم وہ ہے جس کا انسان کی موت کے ساتھ تعلق ہے۔ تو جتنے بھی ہمارے علوم ہم پڑھتے پڑھاتے ہیں، ان سارے علوم کا تعلق ہماری حیات کے ساتھ ہے۔ میڈیکل کا تعلق ہماری حیات سے ہے، یہ ایگریکلچر کا تعلق ہماری حیات سے ہے، ایون دین فقہی معاملات ہیں، حلال و حرام کے معاملات ہیں، ان کا تعلق حیات کے ساتھ ہے۔ علم فرائض وہ واحد علم ہے جس کا موت کے ساتھ تعلق ہے، کہ جب انسان فوت ہو جائے تو تب اس علم کی ضرورت پڑتی ہے کہ اس کی پراپرٹی کو کیسے تقسیم کیا جائے اور اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے۔ تو خواتین کا جو حق وراثت ہے، اسلام نے تو 1450 سال پہلے اس میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ساری چیزوں کو بیان کر دیا، واضح کر دیا۔ اب مسئلہ ہے ہمارا علاقائی طور پہ، بحثیت قوم پنجاب یا پاکستان اینڈ اینی مور جو ہمارے علاقہ جات ہیں، کہ ان میں کہاں تک ہم اس پر پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے۔ دیکھیے سر، دنیا کا واحد قانون اسلام کا ہے جس نے بطور بیٹی خواتین کو بطور بیٹی 4 جگہوں سے حق وراثت دیا ہے، 4 انداز میں۔ اس کو ہاف بھی دیا ہے جب ایک ہی بیٹی ہو، اس کو 2/3 بھی دیا ہے جب ایک سے زیادہ بیٹیاں ہوں اور بیٹا نہ ہو، اور پھر اگر 7 بھائی ہوں تو ان کی نسبت نصف حق دیا ہے۔ اور یہ میری بات سورہ نساء کی آیت نمبر 11 کی روشنی میں ہے۔ اور ایک چوتھی قسم وہ بھی بنتی ہے کہ جب بیٹی کے ساتھ نیچے آگے رشتوں میں اگر بھائی نہیں ہے برابر میں، تو بتیجی کے ساتھ مل کے بھی اس کو ہم اسبا کہتے ہیں عربی کی زبان میں، اس طرح سے بھی اس کو حق وراثت میں اسلام نے اتنی بطور بیٹی 4 جگہوں سے وراثت دی ایک خاتون کو۔ وہی خاتون جب بہن کی شکل میں ہوتی ہے تو اسلام نے پھر اسے 2 جگہوں سے وراثت دی ہے۔ بطور اسبا بھی اس کو ایک ایسی کنڈیشن ہے شرعی، اس میں اسبا بنتی ہے تو وراثت ملتی ہے۔ اور جب بھائیوں کے ساتھ ہو یا کوئی بھائی کی ڈیتھ ہو جائے اور اس کی اولاد اور بیوی بچے نہ ہوں، تو اس بھائی کی طرف سے بھی بہن کو پراپرٹی باقی بھائیوں کے ساتھ مل جاتی ہے۔ تو ایک ہی خاتون کو دیکھیں، اسلام نے 4 جگہوں سے وراثت بطور بیٹی کے دے دی، 2 سے 3 جگہوں پہ وراثت بطور بہن کے دے دی، 2 جگہوں پہ سورہ نساء کی آیت نمبر 12 کی روشنی میں اگر میں کہوں تو بطور بیوی اسلام نے 2 انداز میں پراپرٹی دی ہے کہ اگر اس کے شوہر کی اولاد ہوگی
तो 1/8 उसे मिलेगा, और अगर औलाद मुफ्ती साहब, जिस तरह से आप कैलकुलेशन कर रहे हैं, इसका मतलब है कि हमारे माशरे के अंदर औरत सबसे ज्यादा दौलतमंद होनी चाहिए, क्योंकि वो बेटी होगी तो उसको बेटी का हिस्सा मिलेगा, जब उसकी शादी होगी तो उसको बीवी का हिस्सा मिलेगा, जब वो माँ होगी तो उसको बीवी का हिस्सा भी मिलेगा और उसको माँ होने का हिस्सा भी दिया जाएगा, और बाकी जितनी भी कंडीशंस आपने बताई हैं वहां से सबसे ज्यादा जो एम्पावर किया गया है विरासत के मामले में वो औरत है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जो सीधा सीधा आपसे किया जाता है, क्योंकि आप एक इस्लामिक स्कॉलर हैं, मुफ्ती हैं, तो आप प्रेजेंट कर रहे हैं उन तमाम मजहबी अकायद के लोगों को जो इसकी तकसीम को वाजे करते हैं, शरीयत को वाजे करते हैं। हमारे यहाँ बहुत सारे फतवे लगा दिए जाते हैं मसालिक की बिना पर, कुफ्र के, शिर्क के और दूसरे तमाम अकायद के लोगों पर, और कैंपेन्स चलाई जाती हैं बाकायदा इस हवाले से। लेकिन कभी भी मेरे इल्म में ऐसा नहीं हुआ, ना ही मैंने कभी ऐसा देखा है कि उलमा ने इस बात पे मुत्तफ़िक़ा कोई करारदाद पेश की हो कि लोगों को इस हवाले से डराया जाए या कोई करारदाद ऐसी चलाई जाए कि उनके कुछ हुकूक जो हैं वो सलब किए जाएं, या उन पे कोई कदगन लगाई जाए तमाम मर्दों पे कि अगर वो ख़ातीन के हुकूक सलब करते हैं, विरासती हुकूक, तो उलमा की जानिब से उनकी तरफ से कोई करारदाद पेश की गई हो या इस पे बहुत कोई सख्त बयान आया हो। जी प्लीज़ इसको ज़रा वाज़े कीजिएगा, ऐसा क्यों? बहुत अच्छा सवाल आपने किया सर। इसके दो तीन पहलू हैं जो मैं डिस्कस करना चाहूंगा। सर पहला पॉइंट तो ये है कि इन चीजों को बड़ी क्लैरिटी के साथ कुरान पाक में बयान कर दिया गया है, और उलमा चूंकि मिंबर महराब पर कुरान और हदीस बयान करते रहते हैं तो इन चीजों को डिफाइन किया जाता है, एक चीज। दूसरी चीज ये है कि हमारा जो ऑर्डिनेंस है पाकिस्तान का, मैं समझता हूं कि जहां बहुत सारे कवानीन में हो सकता है कहीं हुक्म हो, लेकिन ये विरासती कानून प्योरली ये इस्लामिक है, हमारा बिल्कुल प्योर इस्लामिक कानून है विरासत का कानून हमारा। तो कानून में भी हर चीज को मेंशन कर दिया है, इस्लाम ने भी हर चीज को मेंशन कर दिया है। फिर उलमा की जो जिम्मेदारी है सर वो मिंबर व मेहराब है। मैं यहीं पे कहना चाहता हूं कि हमारे मिंबर व मेहराब से, मुफ्ती साहब मैं बिल्कुल आपकी बात को एक्सटेंड करना चाहता हूं, इंडोर्स करना चाहता हूं कि मिंबर व मेहराब से मैंने आज तक कभी किसी जुमा के खुतबे के अंदर, किसी भी मजहबी जलसे के अंदर, किसी प्रोग्राम के अंदर मैंने इस मौजू के ऊपर कोई बात नहीं सुनी कि खुदारा खातीन के, बहनों के, माओं के, बीवियों के विरासती हुकूक को मत बातिल तरीके से खाएं, जबकि कुरान वाज़े कहता है कि बातिल तरीके से किसी का माल मत खाएं। तो क्या मिंबर व महराब की जिम्मेदारी नहीं बनती कि वहां से ये बात वजाहत की जाए, जबकि हमारी आबादी आधी से ज्यादा, निस्फ से ज्यादा इस वक्त खातीन पर मुश्तमिल है? जी बिल्कुल, आपने सही ये पॉइंट आउट किया है कि आबादी खवातीन की एक बड़ी आबादी है, बड़ी रेशो है, बल्कि अगर इस्लामिक पॉइंट से बताऊं तो ये बढ़ती जाएगी। खवातीन की जो तादाद है ये मेल की निस्बत बढ़ती जाएगी। लेकिन ये सर कहना कि कभी भी आपने नहीं सुना, एक चीज है कि आपने नहीं सुना, एक है कि कहीं बयान नहीं हुआ, ये दो डिफरेंट चीजें हैं। तो मैं पूरे वसूख और एतमाद से कहता हूँ, मैं आपकी बात को डिनाई नहीं कर रहा। मैं भी जिस इलाके में आपने जुमा पढ़ा या जहाँ जिन उलमा से आपका रब्ता रहा, वहाँ उन्होंने इस बात को सिर्फ नजर कर दिया हो या ये इस मौजूद पे बात ना हुई हो, लेकिन मैं इसको पूरे सर ये आपके प्रोग्राम के थ्रू आप पूरी दुनिया देखेगी, सुनेगी कि जैसे रमजान मुबारक हर साल आता है तो रमजान के मसाइल बयान किए जाते हैं, मुहर्रम आता है, मुहर्रम के मसाइल बयान किए जाते हैं, और आप ये जानते हैं कि रमजान मुबारक में सबसे ज्यादा हमारा करार होता है मसाजिद में, लोगों की तवज्जो भी ज्यादा होती है, मजहबी ज़हन भी बना होता है। तो रमजान मुबारक का एक जुमा खास तौर पे मैंने विरासत के लिए रखा होता है एवरी ईयर। जी मुफ्ती साहब, अभी प्रोग्राम में ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा।